बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जीएस साकियों आज 13 अप्रैल 2026 का दिन है। मौसम और दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। अगले 9-10 दिनों की मौसमी रिपोर्ट है जिसमें एक्यूमुलेटेड टोटल प्रिसिपिटेशन मुख्तलिफ मौसमियाती मॉडल्स जो 10-12 दिनों की अपडेट देते हैं, इस हवाले से भी मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो पाकिस्तान का अपना इदारा है महकमा मौसमियात का, इस हवाले से भी आपको अपडेट कर देता हूँ। बाकी नेशनल वेदर फॉरकास्टिंग सेंटर इस्लामाबाद या मेटाफिज इस्लामाबाद की तरफ से जो ख़बरें हैं उस हवाले से भी, और दीगर जो मौसमियाती मॉडल्स हैं वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि मौसम के हवाले से जानना इंतहाई ज़रूरी है। अगले 10-12 दिनों के लिए पक्की फसलें हैं। गंदम की कटाई भी पंजाब में शुरू हो चुकी है और उसको थ्रेश करना या उसकी हार्वेस्टिंग वगैरह इस तरह का अमल भी है। तरबूज की तुड़वाई भी है और बाकी फसलात भी जो है वो अपने आखिरी मराहिल में तो नहीं है, जैसे मक्की वगैरह का भी खासा टाइम ले रही है, कपास वगैरह, मतलब वो फसलात तो है ना, तो उनके लिए भी मौसम का जानना ज़रूरी है। बाकी चूँकि अप्रैल का वस्त हो चुका हुआ है और आगे चलकर कितने बारिश स्पेल आने हैं और इस साल कितने सैलाबों का ख़तरा है, दोस्त बार बार पूछते हैं, क्योंकि हमने वो कह रहे हैं कि हमने मूंगी वगैरह की गंदम की फौरी बात काश्त करनी है, मूंगी की कोई तिल्ली की फसल की बात करता है। तो इस तरह से देखें सारा इल्म तो मेरे अल्लाह के पास है, वल्लाहु आलम। बाकी जो इदारे बताते हैं या जो टेक्नोलॉजी है हमारे पास से मतलब इंसानों के पास, उस हवाले से मैं आपको अपडेट कर देता हूँ कि वो क्या कहते हैं। तो सबसे पहले ये ख़बर के जो मुख्तलिफ़ पोस्टें शेयर हो रही हैं उसमें, बेटा आज फिर मेरा आ रहा है तो उसकी जो पोस्टें शेयर हो रही हैं तो उसमें लिखा जा रहा है कि 16 अप्रैल के बाद एक बारिशी सिलसिला या फिर 17 या 21 अप्रैल के बाद तो जो टोटल प्रिसिपिटेशन है या मुख्तलिफ मौसमियाती मॉडल बता रहे हैं उनके मुताबिक तो 22 अप्रैल तक, आज 13 है तो 22 अप्रैल तक कहीं भी कोई यानी ज़राअत से मुंसलिक इलाकों की मैं बात कर रहा हूँ जिसमें जनूबी पंजाब है, वस्ती पंजाब के भी कुछ इलाके आते हैं, सिंध के इलाके हैं और बलूचिस्तान के कुछ इलाके हैं, तो उन इलाकों में जो है बारिश का फ़िलहाल इम्कान नहीं है। अलबत्ता कल और परसों मुल्क भर में कहीं बारिश का इम्कान नहीं है, उसके बाद जो है वो आगे चलकर बारिशी सिलसिले आ सकते हैं, वो भी शुमाली इलाका जात, खित्ता पोठोहार यानी जेलम, अटक, चकवाल, रावलपिंडी वगैरह, मरीगलियात, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान वगैरह, इन इलाकों में बारिश हो सकती है। और खित्ता पोठोहार के साथ जो है वो दूसरे इलाके भी उसमें शामिल हो सकते हैं, जैसे वस्ती पंजाब के कुछ मंडी बहाउद्दीन है, हाफसाबाद है या पीछे खुशाब वगैरह या मियाँ वाली या बखर का कुछ हिस्सा, तो इन इलाकों में कुछ जो है वो आगे चलकर 16, 17, 18 को जो बारिशी सिलसिले हैं जिस सवाल से आप पोस्टें पढ़ रहे हैं वो उन इलाकों तक महदूद है, या खैबर पख्तूनख्वा के बलाई इलाके या कुछ ज़ेरी इलाके। बाकी अगर आपका ताल्लुक जनूबी पंजाब से है तो कोई बारिश नहीं है 9-10 दिन, और वस्ती पंजाब जैसे झांगे, टोबा टेक सिंह वगैरह, फैसलाबाद, इन इलाकों में बारिश नहीं होगी। साहिवाल हो गया और पाक पतन भी शायद ना हो, बहावल नगर या बहावलपुर या रहीम यार खां, इन इलाकों में तो कोई बारिश नहीं है। सिंध भर में ऐसी कोई डेवलपमेंट नहीं है। तो हासिल कलाम इस गुफ्तगू का ये है जिसमें पाकिस्तानी इदारे भी हैं। आगे चलकर आज मेरे ख्याल में मरासला या कल आ जाएगा पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का, वो बताएंगे कि मतलब कहाँ बारिश होनी है, तो वो वही इलाके बताएंगे जो मैं पहले आपको बता चुका हूँ। चूँकि मुख्तलिफ मौसमियाती मॉडल्स में देख चुका हूँ तो उनके मुताबिक तो यही है। बाकी जो 9 दिन है आपके पास जो ज़राअत से मुंसलिक इलाके हैं, तो आपने जल्दी गंदम की कटवाई भी करनी है और उसकी थ्रेशरिंग है या जो भी आपका अमल है जिस तरह से भी आप करते हैं। 7,000 रुपया जो है इसकी कटाई का, इसको ले जाओ उधर, 7,000 की जो कटाई है, हार्वेस्टिंग या कंबाइन जो कटाई कर रहा है यहाँ पर हमारे इलाके में, वो 7,000 फ़ी एकड़ का ले रहा है। और उसके अलावा जो अभी थ्रेशर नहीं हुई लगी उसमें भी थोड़ा देखा जाएगा कि पहले वो 13वां 14वां हिस्सा लेते थे, हिस्सा उसको बोलते हैं मतलब, और अब पता नहीं कितना लेंगे, अभी तक हमारे पास आई नहीं है। बस कटाई आजकल शुरू हो चुकी है और हो रही है, तो ये सूरत हाल है। बाकी गंदम का जो रेट है वो तकरीबन 2900 से लेकर 3100 तक है यहाँ पर मार्केट, या जो लोकल जो ये ताजर वगैरह हैं ले रहे हैं। मंडियों की मैं बात नहीं कर रहा, ये जो ताजर आड़त वगैरह ये वाले लेते हैं तो ये 2900 से 3100 तक है। वो हर किसी का अपना दाव पेच होता है, 3100 से 3100 वाले का लेते हैं तो उसको 10-12 दिन पैसों का दे देते हैं झांसा,
اور کہیں نقد بھی چل رہا ہے. تو اس طرح سے صورتحال ہے. اور باقی سیلاب متاثرین کے حوالے سے کوئی فی الحال خبر نہیں ہے. بہت سارے نام اہل ہیں, خزانے میں کچھ نہیں ہے. بجلی کی اتنی لوڈ شیڈنگ ہے کہ رات گئے یعنی مغرب سے لے کر اب صبح ہوتے تک 4 سے 5 گھنٹے بجلی مختلف اوقات میں 1-1 گھنٹہ کر کے گئی ہے. ساری رات ہمیں ذلیل کیا اس نے. مطلب اب دیکھیں کون سو سکتا ہے. اب جب لائٹ چلی جاتی ہے مچھر ہوتا ہے, چاہے آپ اس سے مچھردانی بھی استعمال کر لیں تو بھی مسائل تو ہے نا. تو مطلب آئی پی پیز کو پیسے دینے کے لیے یا پتہ نہیں کیا معاملات ہے, کوئی سمجھ نہیں آ رہی اس ملک کی. کہ دیکھیں جہاں گیس نہیں ہے, جہاں بجلی ہے, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اتنی بڑھ چکی ہوئی ہیں, کوئی زرعی جو بمپر کراپ ہے گندم لینے کو کوئی تیار نہیں. آگے چل کر گندم کا کریش ہو سکتا ہے. حالانکہ انہوں نے سینٹرز بنائے ہیں, جیسے کھانے وال ہے اس کے, جہانیہ ہے, موسیٰ ورک ہے, عبدالحکیم ہے اور میاں چنو میرے خیال ہے. تو یہ 4 مختلف جگہوں پہ سینٹرز بنے ہیں. تو اس میں گندم وہاں پہ 30 لاکھ میٹرک ٹن شاید گورنمنٹ آف پنجاب نے لینی ہے. تو مطلب کوئی ایک میکانزم تو ہے نہیں. تو اس میں جل کر آگے دیکھیں بجلیوں کے بلوں میں کتنے پیسے انہوں نے اضافی لیے ہیں, اور ابھی بھی 600 سے 1000 تک انہوں نے ایسے ڈال دیا رینٹ میٹر کا یہ وہ. تو بجلی ہے ہی نہیں, کہاں گیا اور کیا. 1 منٹ لے جاؤ یار, اسے ادھر لے جاؤ. تو مطلب کیا ہو سکتا ہے اس ملک میں, آپ ذرا خود ہی امیجن کریں. باقی سیلاب کے مختلف علاقوں میں سیلاب کیسے کتنے آنے ہیں یہ اللہ بہتر جانتا ہے. جس طرح سے تو ادارے بتا رہے ہیں سبھی دریاؤں میں کچھ نہ کچھ پانی آئے گا. ستلج کی بات کر لیتے ہیں, بیاس کی بات کر لیتے ہیں. تو وہ قرین قیاس ہے, ایک بندہ سوچ سکتا ہے کہ پانی آ سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بھاکڑا اور پونگ ڈیم جو ہے وہ پہلے تو 1640-45 فیٹ تک اس کا لیول تھا. ویسے اس کا جو میکسیمم لیول ہوتا ہے وہ 1680 تک بھی ہوتا ہے, 1400 تک بھی اس کو, 1700 تک بھی اس کو لے کے جاتے ہیں. اور باقی جو 1345 یا 50 تک غالباً چل رہا ہوتا ہے. آج کل مجھے ایگزیکٹ فگر یاد نہیں ہے کہ نہ میں کوئی یاد میں نے کیا یا کہیں سے دیکھا. گزشتہ دنوں ایک ذرائع سے خبر ملی تھی تو اس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. تو پونگ ڈیم 1390 تک تو اس کا ڈینجرس لیول شروع ہو جاتا ہے, 1400 فیٹ تک وہ عموماً رہتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ستلج اور بیاس کا پانی پاکستان میں تو داخل ہوگا, اور کب ہوگا یہ جون جولائی اگست میں جا کر اس کی صورتحال بنے گی. ابھی وہ ڈیم بھریں گے, اس میں جب اضافی پانی آئے گا. راوی چناب میں بھی اس دفعہ پھر سیلاب کا خطرہ ہے, ادارے بھی بتا چکے ہیں اور لگ بھی رہا ہے, حالات بھی یہی بتا رہے ہیں. اور جیلم میں مغلا ڈیم بھی تھوڑا زیادہ بھرا ہوا ہے. اگر اس طرح سے بارشیں آئیں گی تو پھر نیلم جیلم میں, سندھ میں تو ہر دفعہ 3-4 لاکھ 5 لاکھ کی رینج میں تو چلتا رہتا ہے. وہ پانی اتنا ہوتا ہے وہاں پہ, آپ سٹریم میں یا اس کے کیچمنٹ ایریاز میں, کابل دریا کا یا دریا سندھ کا. تو دریا سندھ میں بھی خطرہ ہے سیلاب کا. کسی دریا میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے جی اس سال کوئی خطرہ نہیں ہے. پچھلے سال کی نسبت خطرہ ہے, اور اس سال سندھ میں بھی کافی چانسز ہیں سیلاب کے آنے کے, جس طرح سے ویدر فور کاسٹنگ ہے. تو ڈیٹا جو ہے ارسا کا آپ ڈیٹیل کے ساتھ میں نے آپ کو اپڈیٹ کر دیا. ارسا کا ڈیٹا اپڈیٹ ہوا نہیں, آج ہوگا تو ہم بتائیں گے کہ کیا صورتحال ہے اس کی. باقی دریاؤں کا جو تربیلا ڈیم کا جو لیول ہے وہ 1462-63 فیٹ تک پہنچ چکا ہوگا, اور منگلا ڈیم کا 1152-53 فیٹ تک پہنچ چکا ہوگا. گنڈا سنگھ والا پر 77 کیوسیک ہے, سلیمان کی پر 8322, اور یہ 8-9000 سلیمان کی سے اسلام کے درمیان اچھا خاصا پانی ہے. تو وہ بیٹ میں ہی رہے گا. تو مطلب تھوڑا مسئلہ راستے وغیرہ خراب کر سکتا ہے جہاں سے لوگ گزرتے ہیں, تو یہ مسئلہ ہے. اسلام پر 2120 کیوسیک, راوی میں جسر پر 1190, شادرہ پر 821, بلو کی پر 2885, صدرئی براج پر 6386 کیوسیک. دریا چناب میں مرالہ پر 9000, خانکی پر 7100, قادر آباد پر 0, ترمو براج پر 15000 کیوسیک ہے. رات گیا کا یہ ڈیٹا, اور آج اس میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. اور یہ سدنئی اور ترمو کا کل ملا کر 22000 کیوسیک بنتا ہے. یہ آگے چل کر آج جو ہے یہ 23-24 25 تک بھی جا سکتا ہے. تو میرے خیال میں احمد پور سیال اور کبیر والا کا پل ڈسمنٹل ہوا ہے, ٹوٹا ہوا ہے, ایسے دوست بتا رہے تھے. اور پنجنند پر 10000 کیوسیک ڈام سٹریم ہے. منگلا ڈیم سے 8000, رسول براج سے اخراج نہیں ہو رہا. دریا سندھ میں تربیلا ڈیم سے 19000, کابل دریا میں 35000, کالا باغ پر 49000, چشموں پر 41000, توسا پر 99000, گڈو پر 80000, سکھر پر 51000 کیوسیک, اور کوٹری پر رات گئے ڈاؤن سٹریم 0 تھا, اور آج دیکھا جائے گا کہ کتنا ڈاؤن سٹریم وہاں پہ ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل چشمے ساکی کو سبسکرائب کر دیں. بہت